अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। ज़बान में रखें आमीन। और आपकी सारी फैमिली को अल्लाहुम्मा आमीन। खुशियाँ आसानियाँ अता फरमाए। आमीन। आपको भी, आपकी तमाम फैमिली। खालिद जोया लाहौर से बोल रहा हूँ। आपसे पहले भी कई दफ़ा मुखातिब हुआ हूँ और हमेशा आपने सहूलत दी है, अकोमोडेट किया है। अल्हम्दुलिल्लाह। और खालिद जोया साहब फरमाई है तो मैं लाहौर से भी गुजारिश कर रहा हूँ कि ये क्लिप भेज रहा हूँ। क्लिप भेजी। इसमें वो दावा बहुत बड़ा दावा है जी। और मुझे लगता है कि ये दावा ठीक नहीं है। आप रहनुमाई फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत बड़ा दावा क्या है? नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। खालिद साहब ने, खालिद जोया साहब हैं लाहौर से, हमारे बहुत पुराने व्यूवर्स हैं और चैनल को बाकायदगी से देखते भी हैं। आप इस चैनल को अगर सपोर्ट करेंगे और अपने हलक़े में इस चैनल को प्रमोट करेंगे तो यकीन जानिए मेरी और आपकी नेकियों में इजाफे का सबब बनेगा। इस वीडियो को देखने के बाद लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप और हम मिलकर इंशाअल्लाह ताला गुमराही और ऐसे जो चैलेंजेस हैं और बड़े दावे हैं उनका मुंह तोड़ जवाब देते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। सुनिए ये क्या फरमा रहे हैं। जनाब, आज मैं एक बहुत स्पेशल नुस्खा आपके लिए लाया हूँ। और एक चैनल है 92 चैनल गालिबन है, वो ये कह रहे हैं एंकर साहब बैठे हुए कि एक स्पेशल नुस्खा आज मैं आपके लिए लाया हूँ। तहज्जुद के वक्त मुझे यकदम ख्याल आया। तहज्जुद पढ़ रहे थे मौसूफ, कहते हैं कि मुझे यकदम ख्याल आया। वो क्या ख्याल आया? कि मैं अपने नाज़रीन के लिए कीमती तरीन तोहफा है और इसको आप फौरी नोट कर लीजिएगा। कीमती तरीन तोहफा बताया जा रहा है चैनल के ऊपर बैठकर। आई होप कि ये चैनल वाले मेरे इस वीडियो को कॉपीराइट स्ट्राइक न दें, फिर शायद ना मौका मिले। हज़रत शेखुल मशाइख कुतुब ज़मान मोहम्मद गौस गवालियारी रहमतुल्लाह, मोहम्मद गौस गवालियारी कहते हैं, फरमाते हैं कि जो कोई मुदर्जा ज़ैल कलिमात को 11 मरतबा, जो कोई इस वजीफे को 11 मरतबा पढ़ेगा और वो 11 मरतबा भी 12 रबीउल अव्वल को पढ़ेगा तो क्या मिलेगा? सुन लीजिए जो खालिद जोया साहब जानना चाह रहे हैं। दुरूशी के साथ रबीउल अव्वल की 12वीं को पढ़ेगा, तमाम साल खुशहाल रहेगा। तमाम साल खुशहाल रहेगा। 12 रबीउल अव्वल को सुबह को पढ़ ले, तमाम साल खुशहाल रहोगे। क्या है वो वजीफा? से मनकूल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है। अब ये ग्वालियरी साहब जो हैं, जो भी हैं, वल्लाहु आलम, मैं तो पहली मरतबा सुन रहा हूँ, लेकिन इतने बड़े चैनल पर लोग, सैटेलाइट चैनल्स, करोड़ों रुपए का बजट इन लोगों का होता है और इनकी व्यूवरशिप भी बहुत ज्यादा होती है। किस कदर धांधली है, किस कदर झूठ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल चीज है और हदीस का हवाला नहीं है। मैं चैलेंज से कह सकता हूं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी सही हदीस से यह बात साबित नहीं है। शख्स जन्नत में बगैर हिसाब के जाएगा और जन्नत में बगैर हिसाब के जाएगा। पूरा साल कोई बीमारी नहीं होगी, कामयाबी रहेगी और कोई परेशानी नहीं होगी और जन्नत भी बगैर हिसाब के आपको मिल जाएगी। और एक जगह मैंने पढ़ा, हज़रत गवालियारी रहमतुल्लाह ने फरमाया, अगर इस वजीफे को पढ़ने के बाद उसको फायदा ना हो तो क़यामत के दिन वो गौस मोहम्मद का गिरबान पकड़ ले कि तुमने ये बात बताई। औज़ु बिल्लाह, ये कहना कि अगर फायदा ना हो तो मेरा गिरेबान पकड़ लेना। इस तरह की एक और हदीस, झूठी हदीस भी गश्त कर रही है कि अगर तुम्हारी इज्जत में कमी हो जाए तो मेरा गिरबान पकड़ लेना या मुझसे ले लेना। इस तरह के झूठे दावे, उसकी कोई हैसियत नहीं हुआ करती मेरे भाई। आप कुरान करीम जो अल्लाह का कलाम है और किसी का इसमें इख्तिलाफ नहीं है, अहादीस की बात नहीं करता मैं। अहादीस के बारे में शिया ये कह सकते हैं कि जनाब ये आपके सुन्नी किताबों से मनकूल है, लेकिन शिया भी, कादियानी भी और जितने भी अहले इस्लाम हैं कुरान करीम पर सबका ईमान है। कोई भी आलिम, कोई भी आदमी, कोई भी मुफस्सिर, कोई भी हाफिज कुरान ये नहीं कह सकता कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। अगर ये पढ़ लोगे तो तुम्हें इसके बदले ये मिलेगा, अगर ना मिला
تو میرے گریبان کو پکڑ لینا. یہ سب سے بہتر دعا ہونے کے باوجود کوئی بھی گارنٹی نہیں لے رہا ہے. کیوں نہیں گارنٹی لے رہا ہے؟ کیونکہ آخرت میں حساب و کتاب کا معاملہ جو ہے وہ کتنا اجر آپ کو ملتا ہے اور کتنی نیکی اللہ تعالیٰ آپ کو دیتا ہے، یہ تو آپ کا نہیں ہے، آپ رب کا معاملہ ہے اور رب کو اختیار ہے. رب کے بارے میں یہ دعویٰ کرنا کہ جناب رب سے میں دلوا دوں گا، یہ تو بڑی ڈھٹائی کی بات ہے. پوری نہیں ہوئی. تو یہ آپ نوٹ فرما لیجیے کتنی اہم چیز آپ کو کر رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ جو وظیفہ ہے کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا غفور، یا رحیم، یا حنان، یا منان، یا دیان، یا سبحان، 7 بار بسم اللہ سمیت پڑھے. میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی نام ہیں جب آپ پکارتے تھے تب ان کے پیچھے دعائیں مانگا کرتے تھے. یا ارحم الراحمین، یا ربنا آتنا، رب کے بعد رحیم کے بعد یا ارحم الراحمین. جتنے بھی ائمہ اور علماء ہیں وہ تمام کے تمام جب اللہ کو پکارتے ہیں تو اس کے بعد اپنی حاجت طلب کرتے ہیں. یہ صرف وظیفہ بتا رہے ہیں. وظیفوں کے سلسلے میں یہ صوفیوں کا طریقہ تو ہو سکتا ہے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ خالد صاحب یہ نہیں ہے. یہ خالد صاحب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہرگز نہیں ہے. یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، وہ احباب تک جہاں تک ہو سکے یہ وظیفہ پہنچائے. ہم آپ کو اسکرین پہ بھی دکھا رہے ہیں. تو سیٹلائٹ چینل بڑے بڑے بجٹ بنا کر اور یہ بدعتوں کو فروغ دیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ، میں ان سے پوچھتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس حدیث میں یہ الفاظ موجود ہیں؟ صوفیوں کے خوابوں میں آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں کہ فلاں صوفی، اعوذ باللہ، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان صاحب کا بھی عقیدہ درست کر دے اور اللہ رب العالمین مسلم امت کو محفوظ فرما لے اس شر سے بھی اور شیطان کی شر سے بھی اور میری اور آپ کی شر سے بھی. کہ یہ آمین یا رب العالمین. شر کسی بھی طرح کی ہو وہ قابل قبول ہرگز نہیں ہے، بلکہ خیر کے دروازے ہمیں کھولنے چاہیے، جیسے کہ ہم نے آپ کے لیے دروازہ کھولا ہے نور ٹی وی چینل کا، تاکہ ہم اور آپ قرآن و سنت کی شاہراہ پر کھڑے رہیں اور قرآن و سنت پر آپ کو دعوت دیتے رہیں. ہماری دعوت کیا ہے؟ ہماری دعوت یہ ہے کہ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء. اس چیز کی پیروی کرو جو اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے. اللہ کی طرف سے نازل شدہ نہ اجمیری ہیں، نہ کلیری ہیں، نہ عراقی ہیں، نہ بغدادی ہیں. وہ کون ہیں؟ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. قرآن اور سنت ہے. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو قرآن و سنت پر عمل پیرا رکھے اور ان بدعتوں سے اور ان بدعتیوں سے اور ان کی شر سے اللہ رب العالمین حفاظت فرما لے. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، اور اس چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے جوائن ممبرشپ کے دروازے گوگل نے کھول دیے ہیں. پلیز جوائن ممبر بن جائیے. اور آپ کے ملک میں اگر جوائن ممبرشپ کا بٹن نظر نہیں آتا تو ڈسکرپشن باکس میں پیٹریون ویب سائٹ کا لنک ہم نے دے دیا ہے، اس کے توسط سے آپ ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فيها خالدون.